बलूचिस्तान में 2005 में 2006 में हालात और भी ज़्यादा ख़राब हो गए और आप वो वही हालात हैं जो अब तक बलूचिस्तान में सीधा होने का नाम नहीं है। बदकिस्मती से इस वक्त जो बलूचिस्तान के अंदर भी सबसे बड़ा क्राइसिस है, पाकिस्तान के अंदर है ये क्राइसिस। अब बलूचिस्तान से बात आगे बढ़ चुकी है। हमारा जो सबसे पावरफुल इंस्टीट्यूशन है, जो अभी तक वो साइकोलॉजिकल इफेक्ट या इम्पैक्ट है पाकिस्तान के टूटने का, सिक्योरिटी का जो क्राइसिस है, जो उस वहम से वो अभी तक नहीं निकलने पड़ रहा, वो हर इलेक्शन में कोशिश ये करता है कि तमाम इलेक्शन जो हैं वो इंजीनियर हो। सी पैक की मद में बलूचिस्तान में 1 किलोमीटर सड़क भी नहीं बनी। बलूचिस्तान में वैसे कैद नहीं है लिखने और पढ़ने का, लेकिन मकालमे का कैद बलूचिस्तान में ज़रूर पैदा हो गया है, जहाँ पर 2 मुख्तलिफ या 3 मुख्तलिफ आराएँ मिल बैठ कर बहुत से मसाइल पर बात करें। तो मुझे जान शुक्रिया और मुझे उम्मीद है कि आप इस सिलसिले को आगे भी बढ़ाएंगे। मेरे लिए थोड़ी सी जो है एक ऑकवर्ड सी पोजीशन है कि मुझसे पहले गवर्नेंस पे, रिफॉर्म पे, पब्लिक सर्विस डिलीवरी पे सबसे ज़्यादा एक्सपर्ट्स ने तकरीबन गवर्नेंस के तमाम शोबजात को जो है वो एक कूजे में बंद कर दिया। आगा साहब की जो एक अदबी वो क्या कहते हैं तर्ज में जो गवर्नेंस के जो चैलेंजेस हैं, जो डिज़ायर्स हैं, जो उसमें जो ईवल चैलेंजेस हैं, उन सब को उसने बड़े तनकीदी और अदबी अंदाज में बयान किया। कैसर बंगाली साहब मेरे बड़े मेहरबान हैं, मेरे आइडियल रहे हैं। सबसे पहले जब इस वक्त ये गूगल शूगल हुआ करता नहीं था, तो मुझे याद है सोशल पॉलिसी डेवलपमेंट की एक किताब इनकी निकलती थी कराची से, जिसमें बलूचिस्तान के बारे में कुछ डेटा होता था। तो वो मेरे लिए 2002 से जो है वो मेरे लिए डेवलपमेंट और पॉलिटिक्स के शोबे में पढ़ने के लिए इंटरेस्ट का बायस बने। गुलाम मेरी बलोच साहब हैं, अब्दुल्ला भाई ने, शहजादा साहब ने, मोहतरम शरवानी साहब ने बहुत खूबसूरत बातें की। मोहतरम सरफराज बुख्ती साहब, आपका तहे दिल से मशकूर, और मोहतरम मुशाहिद हुसैन सैयद साहब का मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं, भाई हैं, बहुत अरसा हमने साथ गुजारा है। इन सब के सामने शायद इन तमाम मामलात पे भी मैं चाह रहा था कि उनकी बातें ज़्यादा सुने। एक तो ये है कि ये जो तमाम हमारे यहाँ मसाइल हैं, चैलेंजेस हैं, हम थोड़ा सा शायद, मैं क्योंकि सियासी आदमी भी हूँ, डेवलपमेंट में भी थोड़ा बहुत इंटरेस्ट रखता हूँ, और पॉलिटिक्स में, और पर्टिकुलरली पॉलिटिक्स में भी मेरा एक क्रिटिकल ओपिनियन हमेशा रहा है चीज़ों को देखने का। और क्या कहते हैं कि पेसिमिस्टिक नहीं रहा हूँ, लेकिन क्रिटिकल ज़रूर रहा हूँ। और जिस तरह आप लोगों ने सारी जो ये मजलिस हुई, जिसमें हमने गवर्नेंस के मुख्तलिफ जो एट्रीब्यूट्स हैं, फिर उसके बाद प्रिंसिपल्स हैं, उसके बाद गवर्नेंस अगर अच्छी हो तो उसके बाद उसके डिलीवरेबल्स हैं, उस पर सब ने हमने बड़ी तफसील के साथ बात किया। लेकिन बदकिस्मती से इस वक्त पाकिस्तान, आपको पता होगा, इन टर्म्स ऑफ गवर्नेंस पाकिस्तान इज़ कंसिडर्ड लोएस्ट टच, जो वो क्या कहते हैं कि लीस्ट गवर्नेबल कंट्रीज़ में जो है पाकिस्तान का शुमार होता है। जो डेटा है, जो इंफॉर्मेशन है, जो मालूमात है गवर्नेंस के हवाले से पाकिस्तान का, आप किसी भी मुसद्दिका वेबसाइट पे जाएं, UNDP की रिपोर्ट पे जाएं, वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट पे जाएं, IMF की रिपोर्ट पे जाएं, या रिसेंटली जो रिपोर्ट है एक UNDP की, जिसको मैं कहता हूँ वो बाइबल है, जो डेवलपमेंट का, पर्टिकुलरली बलूचिस्तान, सिंध, पंजाब, जो पाकिस्तान का ओवरऑल जो नेशनल डेवलपमेंट का जो लैंडस्केप है, वो एक आईने की तरह जो कूजे में उसको बंद कर दिया गया है। वो 3 P's, पॉलिसी, पावर एंड पीपल, वो हफीज़ पाशा साहब ने वो जब मुरतब किया, तो आई वॉज पार्ट ऑफ द एडवाइजरी काउंसिल मेंबर। SN इकबाल साहब थे, मैं था, शानदाना गुलजार साहिबा थी। तो वो अगर आप पढ़ेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि पाकिस्तान में गवर्नेंस कितनी बदसूरत अंदाज में जो है वो ज़िंदगी गुजार रही है। यानी आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते हैं कि किसी भी एक इंडिकेटर को ले लें, और पर्टिकुलरली जब बलूचिस्तान के हवाले से आप इंडिकेटर्स को लेते हैं, क्योंकि मैं गवर्नेंस को रिलेट करता हूँ उसके आउटकम के साथ। मैं अभी गवर्नेंस खुद है क्या, इस पे सब ने आप लोगों ने सुन लिया, इसके एट्रीब्यूट्स क्या हैं, प्रिंसिपल्स क्या हैं, पिलर्स क्या हैं, इस पे अब मैं नहीं आता हूँ। इस पे मेरे तमाम मुअज़्ज़ज़ सीनियर जो है हमारे एग्जीक्यूटिव के जो दोस्त हैं, उन्होंने बात की। जब आप पर कैपिटा एक्सपेंडिचर बलूचिस्तान का वो आप दूसरे सूबों के बराबर देख लें, आप कहते हैं कि जी हम आपके रकबे और एरिया को अहमियत नहीं देते, हम सिर्फ आपकी आबादी को अहमियत देते हैं, हम वसाइल की तकसीम आबादी की बुनियाद पर करेंगे, तो मेरा सूबा ये गवर्नेंस का नहीं है, ये नवाब का नहीं है, ये सरदार का नहीं है। असल मसला तुम्हारे यहाँ से है। तुमने मेरी ज़मीन, मेरी जोग्राफिया, मेरे पहाड़, मेरे नदी नाले, मेरे जो साहिल, मेरी समंदर, मेरे वसाइल, इन सब को तुम अहमियत नहीं दे रहे। तुम कहते हो जितने लोगों में इतने पैसे दूंगा। तो क्राइसिस यहीं से शुरू हो रहा है। और फिर मैंने जाके वो जो डिटेल्स शुरू करने, जब निकालने शुरू किए, इस वक्त बलूचिस्तान में हालात बढ़ गए। मुशाहिद हुसैन साहब डेरा बुगटी आए, अकबर खान बुगटी साहब से मुलाकात की, बलूचिस्तान से मुतल्लिक एक पार्लिमानी कमेटी बनी, और उस पार्लिमानी कमेटी में सिर्फ ये बातें डिस्कस नहीं हुई कि पॉलिटिशियंस को क्या चाहिए,
آپ کو شاید آپ لوگوں نے بلوچستان سے متعلق پارلیمانی کمیٹی نہیں پڑھی ہوگی، اس میں جو سب سے بڑا مطالبہ میں نے رکھا تھا یا ہم نے رکھا تھا، کیونکہ مشاہد حسین صاحب آج بیٹھے ہیں، اچھی بات ہے ان کو، کہ جو بلوچستان سے متعلق کرنٹ ایشوز پہ جو کمیٹی بنی اس وقت پاور پوائنٹ پریزنٹیشن نیا آیا تھا، تو میں نے کہا یہ اسلام آباد والے ہیں، بابو ہیں، ٹائی پہنتے ہیں، ہم جیسے غریب بلوچ، ڈاکٹر عیسیٰ صاحب جاتے تھے، میں جاتا تھا، کوئی کہتا تھا ہم غریب ہیں، ہمارے جوتے نہیں ہیں، ہمارے کپڑے پھٹے ہیں، پینے کا پانی نہیں، یہ ایسی باتیں سمجھتے نہیں ہیں. سنا لیٹس ڈو سم سبسٹینٹیو ورک، کاپیوں سے، کتابوں سے، سینسس رپورٹ سے، ہیلتھ کے رپورٹ سے، جتنے بھی ان کے ڈیٹا ویٹا تھے نکال کے میں نے پاور پوائنٹ پریزنٹیشن میں ڈالا. شاید حسین صاحب کو یاد ہے کوئی 47 سلائیڈز میں نے وہاں پر پیش کی بلوچستان کے کرنٹ کرائسس کے حوالے سے. ایجوکیشن، ہیلتھ، اکانومی، گیس ڈیپریویشن، ریپرزنٹیشن ان سروسز، فیڈرل سروسز، پروونشل سروسز، اسٹرکچر، یہ ساری چیزوں میں ہم نے ان تمام چیزوں کو جب وہاں پر پیش کیا، بدقسمتی سے اس پہ ایک رپورٹ تو بنی، لیکن اس رپورٹ کو عمل درآمد ہونے سے پہلے بلوچستان میں 2005 میں 2006 میں حالات اور بھی زیادہ خراب ہو گئے، اور وہی حالات ہیں جو اب تک بلوچستان میں سیدھا ہونے کا نام نہیں ہے، اور شاید ہم بھی وہی بھگت رہے ہیں جو ہم نے اتنی محنت کی کہ بلوچستان کے ان سارے مسائل کو. کیسر بنگالی صاحب نے خود ذکر نہیں کیا، وہ بہت ہی عمل سے انسان ہے، ان کی جو کتاب ہے کرائے فار جسٹس، امپیریکل انسائٹ ان بلوچستان، آپ لوگوں نے پڑھی ہوگی، اس میں دو آخری جو آپ لوگ شاید اس میں اپنا چیپٹرز ہیں وہ ضرور پڑھیں، امبیلنس ان سروسز، اور ایک ہے ریپرزنٹیشن کے ایشو پہ، جس میں جتنی کمیشنوں نے رپورٹ دی ہے. ہمارا سب سے بڑا جھگڑا یہ تھا کہ جی بلوچستان میں، اور میں آپ کو ایک چھوٹی سے کچھ فیکٹس بتاؤں، ٹائم کی کمی ہے، ڈاکٹر صاحب نے دے دیا کیونکہ وہ، میں آپ کو ایک بتاؤں، دیکھیں کے پی ہم سے سائز میں چھوٹا ہے، ابھی تقریباً مرج ہونے کے بعد فاٹا کے ڈسٹرکٹ کوئی 1 لاکھ اسکوائر کلومیٹر پہ بن گیا، اس کا رقبہ ٹوٹل. آبادی کے اعتبار سے تھوڑا سا ہم سے زیادہ ہے، کلچرلی اعتبار سے ہم سے تھوڑا سا چلو ڈفرینٹ تھا، اتنے زیادہ پوٹینشیل اور ریسورسز اس میں نہیں تھے، اس لیے کہ جو اب اپرچونیٹیز ہیں ڈیولپمنٹ کے بہت بڑے پاکستان میں، وہ آنے والے 10-15 سال میں نہیں آئیں گے. ایک ہمارے ساتھ بڑی اور زیادتی ہوئی، جو گورننس میں ہمارے لوگ جو دوست ہیں، ساتھی ہیں، وقت کی کمی ہے، میں تھوڑا سا اس کو مختصر کروں گا. دیکھیں ریپرزنٹیشن کا مسئلہ کرائے فار جسٹس میں کیسر بنگالی صاحب نے اپنی کتاب میں ذکر کیا ہے. قومی اسمبلی میں 18 سے 19 ہمارے نمائندے ہیں. پہلی دفعہ تاریخ میں تھینکس ٹو ڈیجیٹل میڈیا بلوچستان کے اندر ہر گاؤں کے شخص نے، ہر گاؤں کے عورت نے جو ہے وہ مردم شماری میں حصہ لیا. دیر واز اے وائڈ اسپریڈ کمپین کہ جی آپ لوگ اس میں شامل ہو جاؤ، آپ کی ملازمت، آپ کی جو ہے دولت، آپ کے وسائل، سب کی جو ہے تقسیم جو ہے وہ آبادی سے منسلک ہے. تو بلوچستان کی آبادی 2 کروڑ 30 لاکھ 40 لاکھ تک پہنچی گئی، اور یہ سینسس کمیشن نے مئی میں اپنی رپورٹ میں، ابھی تک اس کی ویب سائٹ پہ ہے، ہمارے ٹویٹس بھی ہیں. کیا ہوا جب اس کے بعد، اب دیکھیں اتنی اندھیر نگری ملک میں، تو یہ گورننس کا کیا کہتے ہیں کہ اندھیر نگری سے بھی زیادہ ہے، کہ جب فرسٹ ویک آف اگست میں 2023 میں سی سی آئی کا اجلاس بلا کے، کونسل آف کامن انٹرسٹ کا اجلاس بلا کے، اس میں بلوچستان کے کسی بھی ایک صوبے کا نہیں کیا. بدبختی یہ ہے، لاوارث صوبہ لوگ اس کو سمجھتے ہیں، 70 لاکھ کی آبادی بلوچستان کی کم کر دی گئی. نقصان کیا ہوا آپ کو پتہ ہے؟